बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पार्टी के सीनियर रहनुमा जुनैद अकबर को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप छोड़ने की हदायत जारी कर दी है। जराये के मुताबिक इमरान खान का पैगाम उनकी बहन अलीमा खान के जरिए पार्टी क़यादत तक पहुंचाया गया। पाकिस्तान शोबिज इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा हीरा मानी की एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें वो अबू धाबी एयरपोर्ट पर फंसने के बाद अपने जज्बात का इजहार करती दिखाई देती हैं। अदाकारा ने इंस्टाग्राम पर ये वीडियो शेयर की, जिसमें वो पाकिस्तान की फिजाई हदूद बंद होने के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल और इसके असरात पर बात करती नजर आई हैं। अफवाज पाकिस्तान ने भारत की हालिया जारहियत पर ऐसा अमली और फैसला कुन जवाब दिया है, जिसकी गूंज न सिर्फ सरहद पार सुनाई दी गई बल्कि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान की अस्करी सलाहियत, कौमी इत्तेहाद और जज्बा कुर्बानी को सुराहा गया है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के जरिए पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो न सिर्फ अपनी दिफाई ताकत से लैस है बल्कि हर किस्म की जारहियत का जवाब देने के लिए हरदम तैयार भी है। सानिहा 12 मई 2007 को आज 18 बरस मुकम्मल हो चुके हैं, मगर इस होलनाक वाक़े के जिम्मेदारों को अब तक सजा न मिल सकी। इंसदादे दहशतगर्दी अदालतों में मजमूई तौर पर 18 मुकदमात ज़ेर समात हैं जो इल्तवा का शिकार हैं। सिंध हाई कोर्ट बार और कराची बार एसोसिएशन ने सानिहा की याद में आज यौम स्याह मनाने का ऐलान किया है। कौमी टीम के साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली ने पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 10 के बाकी मादा मैचेस बांग्लादेश में करवाने की तजवीज़ पेश कर दी है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि PSL को दुबई की बजाय बांग्लादेश मुंतकिल करना ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि बांग्लादेश पाकिस्तान का बरादर मुल्क है और वहाँ क्रिकेट के शायकीन बड़ी तादाद में स्टेडियम का रुख करते हैं। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पार्टी के सीनियर रहनुमा जुनैद अकबर को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप छोड़ने की हदायत जारी कर दी है। जराये के मुताबिक इमरान खान का पैगाम उनकी बहन अलीमा खान के जरिए पार्टी क़यादत तक पहुंचाया गया। अलीमा खान ने बानी PTI का तहरीरी हुक्मनामा बैरिस्टर गोहर और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा को भी दे दिया है। जराये के मुताबिक इमरान खान की जानिब से ये फैसला पार्टी तंजीमी सरगर्मियों को मजीद मुतहरिक करने के पेश नजर किया गया है। उन्होंने हदायत की है कि जुनैद अकबर कौमी असम्बली की कायमा कमेटी के सरबराही छोड़कर खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी की सरगर्मियों पर मुकम्मल तवज्जो दें और हर हफ्ते जलसों और कन्वेंशन का इनाकाद करें ताकि अवामी राब्ता मुहिम को मजीद मजबूत किया जा सके। जुनैद अकबर की जगह PAC के चेयरमैन के तौर पर उमर अयूब को नामजद कर दिया गया है, जो इस वक्त PTI की जानिब से कायद हिज़्ब इख्तिलाफ के फराइज भी सर अंजाम दे रहे हैं। इस हवाले से जुनैद अकबर का कहना है कि वो बानी चेयरमैन की हिदायत के मुंतजिर हैं और जब उन्हें कहा जाएगा तो वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही छोड़ देंगे। दूसरी जानिब सलमान अकरम राजा ने इस मामले पर तबसरा करने से गुरेज करते हुए कहा है कि ये पार्टी का अंदरूनी मामला है और फिलहाल इस पर कोई मौकफ नहीं दिया जा सकता। ये तब्दीली पार्टी के अंदरूनी नज़्म-ओ-ज़ब्त और तंजीम-ए-नौ के सिलसिले का हिस्सा है, जिसका मकसद आइंदा सियासी चैलेंजेस के लिए पार्टी को मजबूत और फाल बनाना है। पाकिस्तान शोबिज इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा हीरा मानी की एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें वो अबू धाबी एयरपोर्ट पर फंसने के बाद अपने जज्बात का इजहार करती दिखाई देती हैं। अदाकारा ने इंस्टाग्राम पर ये वीडियो शेयर की, जिसमें वो पाकिस्तान की फिजाई हदूद बंद होने के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल और इसके असरात पर बात करती नजर आई हैं। हीरा मानी ने बताया कि इस लम्हे इन्हें शदीद खौफ महसूस हुआ और ऐसा लगा जैसे वो दोबारा कभी अपने बच्चों से नहीं मिल सकेंगी। उन्होंने वीडियो में कहा कि उनका मकसद सिर्फ अपने दिल की बात उन पाकिस्तानियों से शेयर करना है जिन्होंने जंग के हालात में अपने प्यारों को खो दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि वो जंग नहीं चाहती क्योंकि हम सब बच्चों वाले लोग हैं और हमें अमन की जरूरत है। हीरा मानी ने अपनी वीडियो के साथ कैप्शन में लिखा कि जब वो अबू धाबी एयरपोर्ट पर फंस गई तो उन्हें ऐसा लगा जैसे जिंदगी थम गई हो। उन्होंने कहा कि हम जंग नहीं चाहते, हम सिर्फ अपने बच्चों के साथ महफूज रहना चाहते हैं। अदाकारा ने अपने पैगाम के आखिर में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और तमाम मुतासिरा खानदानों के लिए दुआ और हमदर्दी का इजहार किया। सोशल मीडिया सारिफीन उनकी वीडियो पैगाम पर भरपूर रद्द-ए-अमल दे रहे हैं और अदाकारा के जज्बे को सुरा रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान ने भारत की हालिया जारहियत पर ऐसा अमली और फैसला कुन जवाब दिया है, जिसकी गूंज न सिर्फ सरहद पार सुनाई दी गई बल्कि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान की अस्करी सलाहियत, कौमी इत्तेहाद और जज्बा कुर्बानी को सुराहा गया है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के जरिए पाकिस्तान ने एक
ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے کہ وہ نہ صرف اپنی دفاعی طاقت سے لیس ہے بلکہ ہر قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہر دم تیار بھی ہے۔ افواج پاکستان نے جو کہا وہ کر دکھایا اور قوم سے کیا گیا وعدہ الحمدللہ پورا کر دیا ہے۔ پاکستان نے متعدد بار بھارت کو واضح پیغام دیا تھا کہ ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ آرمی چیف اور DGSPR کی جانب سے پہلے ہی خبردار کیا جا چکا تھا کہ کسی بھی مہم جوئی کی صورت میں بھرپور رد عمل دیا جائے گا اور آپریشن بنیان المرصوص اسی عزم کی عملی مثال ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے قرآنی آیت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اللہ کی نصرت سے کئی بار کمزور قوتوں نے بڑی طاقتوں کو شکست دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ الحمدللہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے، ہماری افواج اور قوم نے ہر جارحیت کے مقابلے میں سیسا پلائی دیوار کا کردار ادا کیا ہے۔ جنرل عاصم منیر نے اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ پاکستان اپنی علاقائی سالمیت اور خود مختاری کا بھرپور دفاع کرنا جانتا ہے اور ملکی دفاع کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی 13 لاکھ فوج اور ان کے جدید ہتھیار ہمیں معروب نہیں کر سکے کیونکہ ہم نے یہ ملک قربانیوں سے حاصل کیا ہے اور اس کی حفاظت بھی جانتے ہیں۔ DGSPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ پاکستانی قوم دشمن کی طاقت چلاکی اور سازشوں سے خوفزدہ نہیں ہے، اب دشمن کو ہمارے جواب کا انتظار کرنا چاہیے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق افواج پاکستان نے جذبہ شہادت اور بہادری سے بھارت کو ایسا سبق سکھایا کہ وہ مستقبل میں کسی مہم جوئی سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ پاکستان نے دنیا کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ اس ملک کو نقصان پہنچانا تو دور کی بات کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ سانحہ 12 مئی 2007 کو آج 18 برس مکمل ہو چکے ہیں مگر اس ہولناک واقعے کے ذمہ داروں کو اب تک سزا نہ مل سکی۔ انسداد دہشت گردی عدالتوں میں مجموعی طور پر 18 مقدمات زیر سماعت ہیں جو التوا کا شکار ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ بار اور کراچی بار ایسوسی ایشن نے سانحہ کی یاد میں آج یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا ہے تاکہ مقتولین کو خراج عقیدت پیش کیا جا سکے اور انصاف کے حصول کی جدوجہد کو یاد رکھا جائے۔ 12 مئی 2007 کو اس وقت کے معزول چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی کراچی آمد پر استقبال کے لیے جمع ہونے والی سیاسی جماعتیں اور ان کے مخالفین آمنے سامنے آ گئے۔ شہر میں بدترین فائرنگ اور پرتشدد واقعات میں 50 سے زائد شہری جان کی بازی ہار گئے اور درجنوں زخمی ہوئے۔ سابق صدر کراچی بار محمود الحسن کے مطابق عدلیہ کی بحالی کی تحریک کے دوران کئی واقعات پیش آئے مگر کراچی کا سانحہ سب سے ہولناک اور خوفناک تھا۔ سندھ ہائی کورٹ کے احکامات پر دوبارہ کھولے گئے 18 مقدمات میں سے کئی میں پروسیکیوشن کی جانب سے گواہان پیش نہ کیے جانے کے باعث کارروائی تعطل کا شکار ہے۔ صدر کراچی بار عامر فرائض نے کہا کہ اس وقت کے وکلاء، قیادت اور سیاسی جماعتیں بھی اب مقدمات کی پیروی میں سنجیدہ نہیں رہی جبکہ عدالت اگر چاہے تو گواہان کو طلب کر کے کارروائی کو آگے بڑھا سکتی ہے۔ واضح رہے کہ رواں سال جنوری میں انسداد دہشت گردی عدالت نے تھانہ ایئرپورٹ کے مقدمات میں سابق مشیر داخلہ وسیم اختر، عمیر صدیق دیگر افراد کو بری کر دیا تھا، تاہم مختلف تھانوں میں درج باقی 18 مقدمات تاحال فیصلے کے منتظر ہیں۔ قومی ٹیم کے سابق ٹیسٹ کرکٹر باسط علی نے پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے باقی مادہ میچز بنگلہ دیش میں کروانے کی تجویز پیش کر دی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ PSL کو دبئی کی بجائے بنگلہ دیش منتقل کرنا زیادہ بہتر ہوگا کیونکہ بنگلہ دیش پاکستان کا برادر ملک ہے اور وہاں کرکٹ کے شائقین بڑی تعداد میں اسٹیڈیم کا رخ کرتے ہیں۔ باسط علی کے مطابق اگر پاکستان کرکٹ بورڈ یہ فیصلہ کرتا ہے تو شائقین کی جانب سے اسے بھرپور پذیرائی ملے گی اور ٹورنامنٹ کو نیا جوش اور جذبہ ملے گا۔ یاد رہے کہ حالیہ بھارتی جارحیت کے باعث PCB نے PSL کو غیر معینہ مدت کے لیے معطل کر دیا تھا، تاہم تازہ ترین اطلاعات کے مطابق PSL انتظامیہ نے فرنچائز کو ہدایت دی ہے کہ غیر ملکی کھلاڑیوں کو دبئی میں ہی روکا جائے اور مقامی کھلاڑیوں کو ذہنی طور پر تیار رہنے کا پیغام دیا جائے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر کھلاڑیوں کو اسلام آباد میں جمع ہونے کی ہدایت دی جا سکتی ہے تاکہ ٹورنامنٹ سے متعلق کوئی حتمی فیصلہ کیا جا سکے۔